बुलेटिन करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे चेयरमैन पीटीआई की तोशाखाना फौजदारी कार्रवाई केस में बड़ा सजा के खिलाफ अपील और सजा मुअत्तली की दरख्वास्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत आज होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच दिन 12 बजे के बाद अपील पर समाअत करेगा। अपील के साथ चेयरमैन पीटीआई की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त पर भी समाअत होगी। और गुज़िश्ता समाअत पर इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज ने तैयारी के लिए 2 हफ्ते का वक्त मांगा था। अदालत ने 2 दिन का वक्त देते हुए समाअत आज तक मुलतवी की थी। तोशाखाना केस में ट्रायल कोर्ट की जानिब से चेयरमैन पीटीआई को 3 साल कैद और 1 लाख जुर्माने की सजा सुनाई गई थी। इसी हवाले से आपको बताएंगे तोशाखाना केस फैसले में खामियां हैं। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। कहा गया वकील इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम किया कि ट्रायल कोर्ट ने शिकायत के काबिल समाअत होने और इख्तियार समाअत पर फैसला नहीं दिया। ट्रायल कोर्ट ने बज़ाहिर हाई कोर्ट के अहकामात की हुक्मदूली की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की समाअत देखेंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई के सुना ही नहीं गया, 3 दफा केस कॉल करके जेल भेज दिया। और यहाँ पे आपको बताएंगे करप्शन मुलव्विस शख्स को बचाने की कोशिश हो रही है। वो जानते हैं ये बंदा करप्ट है, फिर भी बचाने में लगे हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लंदन में गुफ्तगू। कहा इस वक्त के चीफ जस्टिस नवाज शरीफ को दीवार से लगाने में लगे थे। साकिब निसार रिकॉर्ड पर हैं कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज को जेल में डालना है। साकिब निसार ने यह भी कहा कि ये उन लोगों का फैसला है। वो लोग कमर जावेद बाजवा और फैज हमीद थे। आज एक ऐसे बंदे को जो एक मुख्तलिफ किस्म के अपना करप्शनों में मुलव्विस है, जो कि अपना ये तोशाखाना से लेके तो अलकादर ट्रस्ट तक जिसमें अरबों रुपए की चोरी पकड़ी गई है, उसको बचाने के लिए सरगर्म है। उस वक्त के चीफ जस्टिस नवाज शरीफ को दीवार से लगाने पे लगे हुए थे। जानते बूझते वो अपना इसकी हमायत में खामखा निकले। और उस वक्त भी देख लें, साकिब निसार रिकॉर्ड में हैं ये कहते हुए कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज को हमने जेल में डालना है, बाहर नहीं आने देना, और हमने इमरान खान को लाना है। और साथ ये भी कहा कि उन लोगों का फैसला है। वो लोग कौन थे? जनरल बाजवा और जनरल फैज। और फिर उन्होंने क्या कुछ नहीं किया हमारे खिलाफ, और जो कुछ किया है उस सारी की गवाहियां भी आ रही हैं, उनके अपने इदारों के अंदर से आ रही हैं। अब जैसे शौकत सदीकी कोई बाहर के आदमी तो नहीं है ना। मजीद आपको बताएंगे सदर 90 दिन में इलेक्शन कराने का पाबंद है। चीफ इलेक्शन कमीशन मुशावरत के लिए आए। सदर मुमलिका डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमीशनर सिकंदर सुल्तान राजा को खत लिख दिया। आम इंतखाबात की तारीख पर मुशावरत के लिए मुलाकात की दावत दे दी। सदर मुमलिकत ने लिखा 9 अगस्त को वज़ीर आज़म के मशवरे पर कौमी असम्बली तहलील की। सदर आर्टिकल 48(5) के तहत असम्बली तहलील के बाद 90 दिन में इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करने का पाबंद है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सदर से मुलाकात के लिए मदऊ किया जाता है। इलेक्शन कमीशन का वफ्द सदर से मिलने नहीं जाएगा। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद कहते हैं सदर के पास मुशावरत या इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार ही नहीं। सदर ने तारीख दी तो इलेक्शन कमीशन मुस्तरद कर देगा। आपने तारीख दी तो इलेक्शन कमीशन उसको मुस्तरद करेगा। नहीं, सदर के पास तो इख्तियार असेंबली की जो इलेक्शन तक की तारीख देने के मजाज ही नहीं रहे। तमाम इख्तियार तो इलेक्शन कमीशन को मिल गए हैं। और खत की रोशनी में जो कल इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का जो अहम इजलास हो रहा है उसमें वो फैसला करेंगे। लेकिन हमारी जो हमारी इतला के मुताबिक इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का जो है वो सदर पाकिस्तान से मुलाकात नहीं करेंगे। वो उसके खत का जवाब दे देंगे कि जनाब आपका जो खत है उसमें आर्टिकल 58(1) और सेक्शन 57 और 58 को साथ मिलाकर पढ़ा जाए तो आपसी मशावरत जो है वो कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो आर्टिकल 48 का सब सेक्शन 5 के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखने के मजाज ही नहीं। उसके लिए प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस लाजमी है 90 डेज में इलेक्शन करवाने के बारे में। तो बस सबसे बड़ी अहम रुकावट जो है वो आर्टिकल 51 भी है।
سابق سیکرٹری اتنی بڑی اور عجیب بات کر رہے ہیں کہ وفد نہیں جائے گا، صدر مملکت بلا رہے ہیں اور اگر یہ نہیں گئے تو آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ سپریم کورٹ بار کے صدر عابد زبیری کہتے ہیں الیکشن کمیشن حکام نہ بھی آئیں تب بھی صدر کو تاریخ دے دینی چاہیے۔ اسمبلی 48 گھنٹے میں خود تحلیل ہوتی تو الیکشن کمیشن تاریخ کا مجاز ہوتا۔ الیکشن کمیشن نے پہلے بھی آئین توڑا، اب بھی توڑ رہا ہے تو توڑتا رہے۔ سابق ایڈوکیٹ جنرل جہانگیر جدون کہتے ہیں صدر کا بڑا آئینی عہدہ ہے، چیف الیکشن کمشنر ایسا رویہ نہیں رکھ سکتے۔ شاید چیف الیکشن کمشنر نے فیصلہ قمر دلشاد کو سنا دیا ہو۔ ایسی بات ہو رہی ہے کہ مطلب آپ دیکھیں اتنے بڑے سیکرٹری ریٹائرڈ وہ کہہ رہے ہیں وہ نہیں جائے گا۔ اب یہ الیکشن کمشنر نے پہلے ہی آئین توڑا، ان کے خلاف تو پہلے ہی آرٹیکل 6 کی پروسیڈنگز ہو جانی چاہیے تھی جب انہوں نے الیکشن نہیں کرائے۔ صدر مملکت ہے وہ بلا رہا ہے، آپ کو کنسلٹیشن کے لیے نہیں بلا رہا، آپ کا کام ہے الیکشن ہولڈ کرنا ود ان 90 ڈیز۔ آئین دیتا ہے صدر کو تاریخ دینے کا ٹائم، صدر نے تاریخ دے دی، ان کو یہ باؤنڈ ہے اس سے اوبے کرنے کے لیے۔ اگر جیسے ہی اسمبلی صدر صاحب جو سمری تھی اس کو سائن نہیں کرتے تو 48 گھنٹے میں اسمبلی ختم ہو جاتی، تو پھر الیکشن کمیشن مجاز ہوتا تاریخ دینے کے۔ کیا صدر نے تاریخ دینی ہے؟ وہ آپ کہہ رہے تھے الیکشن کمیشن کے لوگ کہہ رہے ہیں ہم اس کو نہیں مانیں گے، وہ پہلے وہ آئین شکنی کر چکے ہیں، پھر کرتے رہے بیٹھ کے۔ پریزیڈنٹ کے پاس زیادہ پاور ہے، یہ از اے کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آف دا کنٹری۔ جو نہیں ملاقات کرتا تو وائلیشن کرتا ہے کہ نہیں۔ اب قمر دلشاد صاحب کو انہوں نے پہلے بتا دی، ان سے مشورہ کیا ہوگا مجھے نہیں پتا، لیکن یہ میرے خیال میں ایک اتنا ہائی آفیشل جو کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہولڈ کر رہا ہے یہ خود بھی نہیں کہے گا کہ میں مسترد کروں گا یا نہیں کروں گا۔ مزید آپ کو بتائیں گے الیکشن کمیشن نے مشاورت کے لیے چیئرمین پی ٹی آئی کو بلا لیا۔ ماہر قانون حامد خان کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن چیئرمین پی ٹی آئی کو رہا کر کے مشاورت کے لیے بلا سکتا ہے۔ بیرسٹر صلاح الدین نے بھی حامد خان کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ رہا کرنا تو عدالت کا کام ہے، لیکن الیکشن کمیشن جیل انتظامیہ کو پیش کرنے کا کہہ سکتا ہے۔ کل تحریک انصاف کے چیئرمین کو 2 بجے بلا لیا، گو کہ وہ تو جیل میں ہے، شاہ محمود قریشی بھی جیل میں ہے، تو پی ٹی آئی کا کوئی اور نمائندہ غالباً کل جائے گا الیکشن کمیشن مشاورت کے لیے۔ 3 بجے مولانا فضل الرحمان کو بلا لیا ہے۔ یہ ساری مشاورت جو ہے یہ کون سے قانون کے تحت ہو رہی ہے؟ رہا کر کے یا ان کو اتنی دیر کے لیے جس لیے جو مشاورے چاہیے ان کو پیش کیا جائے تو بالکل کر سکتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ کرتا ہے کہ نہیں کرتا، یہ کل کو دیکھیں گے کہ اس میں کتنی ہمت اور کتنی جان ہے۔ ان کو جیل سے بلایا جا سکتا ہے، رہا کرنے کی پاور تو نیچرلی آبویسلی کسی عدالت کے پاس ہی ہوگی۔ یہ ضرور ہے کہ وہ جیل اتھارٹیز کو کہہ سکتی ہیں کہ ان کو ہمارے پاس پیش کیا جائے۔ ویلکم بیک، اور یہاں پہ آپ کو بتائیں کہ عام انتخابات کی تیاریاں الیکشن کمیشن نے تمام بڑی سیاسی جماعتوں سے مشاورت شروع کر دی ہے۔ سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کو ملاقات کے لیے دعوت نامے بھجواتی ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی مولانا فضل الرحمان کو مشاورت کے لیے آج بلا رکھا ہے۔ شہباز شریف کو 25 اگست اور آصف علی زرداری کو 29 اگست کو بلایا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کا وفد دن 2 بجے اور جے ایس یو آئی کا وفد 3 بجے الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ میں ملاقات کرے گا۔ ترجمان جے ایس یو آئی کا کہنا ہے کہ ان کی پارٹی کا وفد مولانا عبدالغفور حیدری کی قیادت میں الیکشن کمیشن جائے گا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے الیکشن کمیشن حکام سے ملاقات کے لیے 3 رکنی وفد تشکیل دے دیا گیا، جس میں بیرسٹر علی ظفر، عمیر نیازی اور نیاز اللہ نیازی شامل ہیں۔ ملاقات میں آئندہ الیکشن سے متعلق مشاورت کی جائے گی۔ 90 دن میں الیکشن کے لیے سپریم کورٹ جا رہے ہیں، جوائنٹ پیٹیشن دائر کریں گے۔ پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین کہتے ہیں اب تو جے ایس یو آئی اور پیپلز پارٹی بھی 90 دن میں الیکشن کا مطالبہ کر رہی ہے۔ آئین صدر مملکت کو انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار دیتا ہے۔ آئین کے مطابق 90 دن میں الیکشن ہر حال میں ہونے چاہیے۔ کی تاریخ دینا پریزیڈنٹ آف پاکستان کا ہے۔ الیکشن ود ان 90 ڈیز ہونے چاہیے۔ الیکشن ایکٹ میں کی جانے والی ترمیم کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے۔ سی سی آئی کے فیصلے کے خلاف 90 ڈیز میں الیکشن کرانے کے لیے ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں کل فائل ہوگی۔ پیپلز پارٹی اور جے یو آئی ایون مطالبہ کر رہی ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن کرائیں۔ مزید آپ کو بتائیں گے انوار الحق کاکڑ، پھونک پھونک قدم رکھیں ورنہ منزل اڈیالہ یا اٹک ہوگی۔ فیبروری میں انتخابات نہ ہوئے تو پھر خاموش آمریت ہوگی۔ پی ٹی ایم کے ترجمان حافظ عبداللہ کہتے ہیں کسی بھی ماہورہ آئین عمل پر سیاسی جماعتیں انتخابات کے لیے تحریک چلانے پر مجبور ہوں گی۔ ملک میں نگراں حکومت نہیں، گھریلو سیاست ہے، اس ماحول میں شفاف انتخابات ممکن نہیں۔
مزید آپ کو بتائیں گے پاکستان کی خود مختاری کے تحفظ میں پاک فضائیہ کا کردار اہم اور قابل تعریف ہے۔ نگراں وزیر دفاع لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ انور علی حیدر کی ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کے دورے میں گفتگو، کہا ایئر فورس کو جدید ٹیکنالوجی سے لیس کر کے سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے قابل بنایا جائے گا۔ نگراں وزیر دفاع نے سربراہ پاک فضائیہ سے ملاقات میں پاک فضائیہ کے اہلکاروں کی پیشہ ورانہ مہارت اور لگن کو سراہا۔ پاک فضائیہ کے قومی سلامتی کے عزم، جدت طرازی اور قدرتی آفات میں بروقت امدادی کارروائیوں کا اعتراف بھی کیا۔ سربراہ پاک فضائیہ ظہیر بابر سدھو نے معزز مہمان کو پاک فضائیہ کے جدت طرازی سے منسلک منصوبوں اور تکنیکی مہارتوں پر بریفنگ بھی دی گئی۔ کراچی سے آپ کو بتائیں گے کراچی کے علاقے کورنگی عوامی کالونی میں پولیس نے موٹر سائیکل کار لفٹ گینگ کے 6 کارندے گرفتار کر لیے ہیں۔ دوران تفتیش ملزمان نے چوری شدہ موٹر سائیکلوں کے پارٹس کباڑیوں کو فروخت کرنے کا انکشاف کیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے عدنان راجپور سے۔ جی عدنان۔ جی بالکل، یہ عوامی کالونی پولیس نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر موٹر سائیکل لفٹر گینگ کے 6 کارندوں کو گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے چوری شدہ موٹر سائیکلیں اور دیگر مسروقہ سامان بھی برآمد ہوا ہے۔ پولیس کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ملزمان لانڈی کورنگی اور اطراف کے علاقوں میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں انجام دیتے تھے۔ موٹر سائیکل لفٹر گینگ کا کارندہ ہمارے ساتھ موجود ہے، جی بتائیے گا 5-6 سالوں سے سر کہاں وارداتیں کرتے تھے، کن کن علاقوں میں؟ 4 نمبر موبائل مارکیٹ پارک اپنا گورنمنٹ جو ہاسپٹل ہے وہاں سے۔ جی سر۔ اچھا، چوری شدہ سامان جو وہ بیچتے کس کو؟ کباڑیوں کو سر۔ ملزمان کے قبضے سے 4 موٹر سائیکلیں اور دیگر مسروقہ سامان برآمد کیا۔ ان تمام ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کے لیے تفتیشی حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ کراچی کے علاقے منگو پیر میں باپ نے بیٹی کو غیرت کے نام پر قتل کر کے لاش گھر قریب ہی دفنا دی۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق مقتولہ خاتون کی شناخت سمینہ کے نام سے ہوئی، جو شادی شدہ تھے۔ پولیس کے مطابق 19 سالہ خاتون اپنے شوہر کے گھر سے لاپتہ ہو گئی تھی، جس کی اطلاع اس کے شوہر نے سسر کو دی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم قائد آباد کے گھر سے سمینہ کو منگو پیر لایا اور کلہاڑیوں کے وار سے قتل کر کے اس کی لاش گھر کے قریب ہی دفنا دی۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مزید قانونی کارروائی کے لیے قبر کشائی بھی کی جائے گی۔ کراچی میں شارع فیصل پولیس ڈاکوں کے سامنے بے بس۔ راشد منہاس روڈ پر بینک ملازم سے بائک چھین لی، مزاحمت پر گارڈ کو زخمی کر دیا۔ گلشن بلاک 10 میں وائٹ کروڑا گینگ بھی سرگرم تھا۔ فیملی کو یرغمال بنا کر 1 کروڑ کی ڈکیتی کر ڈالی۔ ایک ہفتے میں درجنوں وارداتیں۔ متاثرہ شہریوں نے پولیس پر ڈکیت گروہوں کی سرپرستی کا الزام بھی عائد کر دیا۔ افضل خان کی رپورٹ دیکھیں۔ شہری ہوں یا دفاتر کا عملہ، مسلح ملزمان ہر کسی کو لوٹ لیتے ہیں۔ راشد منہاس روڈ پر موٹر سائیکل سوار ملزمان نے عملے سے ہیوی بائک چھینی۔ بینک کے سیکورٹی گارڈ نے مزاحمت کی تو ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ بائک کھڑی کر رہا تھا، 3 بندے یہاں سے آئے، بیٹا رکھنے ہیں اسے 12 بائک لے گئے۔ گلشن اقبال بلاک 10 میں وائٹ کرولا گینگ بھی سرگرم۔ کرولا گینگ نے گھر میں ڈکیتی کے دوران مکینوں کو یرغمال بنا کر 1 کروڑ روپے مالیت کی کرنسی اور زیورات لوٹ لیے۔ گھر سے نکلنا اور چیزیں بہت زیادہ، گھر والے بھی پریشان ہوتے ہیں کہ یہ واپس بھی آئے گا تو پتہ نہیں۔ پولیس کی نااہلی ہے، وقت پر آتے نہیں ہے۔ ڈکیت گینگ ایک ہفتے کے دوران درجنوں شہریوں کو قیمتی اشیاء سے محروم کر چکے ہیں۔ بڑھتے ہوئے اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں سے بیزار شہریوں کا مطالبہ ہے کہ شارع فیصل سے راشد منہاس جانے والی سڑک پر پولیس گشت میں اضافہ کیا جائے۔ کیمرامین شہزاد میمن کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی۔ اور یہاں پہ آپ بتائیں گے رانی پور میں کم سے ملازمہ فاطمہ کی ہلاکت کا واقعہ۔ مقتولہ فاطمہ کے والدہ پر دباؤ ڈالے جانے کا انکشاف۔ سادہ لباس میں ملبوس SHO ہنگو راجا نے فاطمہ کے والدین کو اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش کی۔ فاطمہ کی والدہ کا کہنا ہے کہ انہیں کیس سے دستبردار ہونے کے لیے دھمکایا جا رہا ہے۔ خدشہ ہے بعض سرپیر انتظامیہ کے ہاتھوں غائب نہ کرا دے۔ اچھے پڑھو تو تمہاں کے دھمکائے پہ وجہ تو کیس تا ہاتھ کھڑا لائے، انہیں معاملے میں کتنی صداقت ہے؟ چون تا کیس تا ہاتھ کھڑو اج آیا مانو کھڑن ماں تو ان مانو سا کان ویم ماں ڈیلی آیا پانچے گھر کیر تا دھمکائے جب SP آیا ہلے صوبیدار ہلے چھا SHO ہلے چھا ہنگور چن جو SHO گوری کھڑے مجھے پیو۔ ہاں ماں
मजीद आपको बताएंगे शेखपुरा के इलाके फैक्ट्री एरिया में इश्तिहारी मुलजिमान की पुलिस वैन पर फायरिंग की जद में आकर ज़र हिरासत मुलजिम हलाक हो गया। पुलिस ज़र हिरासत मुलजिम अरहम को रिकवरी के लिए ले जा रही थी। साथियों ने छुड़ाने के लिए पुलिस वैन पर फायरिंग कर डाली। पुलिस के भारी नफरी ने इलाके का घेराव करके इश्तिहारी मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी। DPO शेखपुरा जाहिद नवाज मुरव्वत का कहना है कि हलाक होने वाला मुलजिम डकैती राहसानी जैसी संगीन नौइयत के 25 मुकदमात में गिरफ्तार था। मजीद आपको बताएंगे साने जोड़ावाला में दहशतगर्दी दफात के तहत मजीद 16 मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। मसीही इमलाक पर हमलों के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तादाद 21 हो गई। मुकदमात में तोड़ फोड़, जलाओ घेराव और कार्य सरकार में मुदाखलत की दफात भी शामिल की गई हैं। मुकदमात में 750 से ज्यादा नामालूम मुलजिमान नामजद हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। 200 से ज्यादा मुलजिम गिरफ्तार किए जा चुके हैं। रावलपिंडी आर्ट काउंसिल में साने जुड़ावाला के हवाले से कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। मुस्लिम और मसीही बरादरी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मजम्मती कॉन्फ्रेंस से खिताब में साबिक रुकने कौमी असम्बली और मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा हनीफ अब्बासी और साबिक MNA ताहिरा औरंगजेब ने कहा, अकलियत और हमारे हुकूक बराबर हैं। सहाफी जान मोहम्मद मेहर के कातलों की अदम गिरफ्तारी पर सखर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और सखर प्रेस क्लब की जानिब से एहतजाजी रैली निकाली गई। सहाफियों और सियासी समाजी रहनुमाओं ने शहीद को खिराज अकीदत पेश करने की शमाएं रोशन की। सखर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का 26 अगस्त को वजीर आला हाउस के सामने धरने की हिमायत का ऐलान। सखर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर इमदाद, सेक्रेटरी जनरल अहकर और सखर प्रेस क्लब के सदर चौधरी इरशाद और दीगर का कहना था कि जान मोहम्मद मेहर की शहादत एक सानेहा है। शहीद के कातलों और सहूलतकारों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। मरकजी मुल्जिमान की गिरफ्तारी तक जद्दोजहद जारी रहेगी। बिजली के भारी बिल्स और बढ़ती चढ़ती महंगाई ताजरों को भी सड़कों पर ले आई। कराची के ताजी बरादरी का कहना है, महंगाई और बिजली के इजाफी बिल्स के खिलाफ जल्द बड़े फैसले किए जाएंगे। ताजी तंजीमों की मुशावरत से मुल्क की एहतजाज और हड़ताल की कॉल दी जाएगी। बिजली के बिल्स के बाद गैस के बिल्स की अदायगी भी बंद कर देंगे। देखते हैं अंजुम वहाब की ये रिपोर्ट। कराची की ताजिर बिरादरी की निगरान वजीर आजम से मुलाकात भी किसी काम न आई। ताजिरों ने बिजली के बिलों की अदायगी रोकने के साथ गैस के बिल भी न देने का ऐलान कर दिया। रीगल चौक पर एहतजाज से खिताब करते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर्स एसोसिएशन के सदर रिजवान इरफान ने कहा कि इलेक्ट्रिक के बिल किसी सूरत अदा नहीं करेंगे। ताजिर रहनुमा अब्दुल रऊफ इब्राहिम ने कहा कि अब एहतजाज भी होगा और पूरे कराची को भी बंद करेंगे। इस महंगाई में, इस पेट्रोल के रेटों में, इस बिजली के जो है टैरिफ में हम गुजारा नहीं कर सकते। महंगाई में तो नहीं हो सकता ना। आप चलें सदर में, कोई सेल है, कोई एम्प्लॉइज को फारिग कर रहे हैं, बिजली का बिल नहीं भर सकते, गैस का बिल नहीं भर सकते, स्कूल की फीसें नहीं भर सकते, कहाँ से होगा। कराची ताजिर एक्शन कमेटी के चेयरमैन शर्जील गोपलानी कहते हैं कि बेदर्दी के साथ बिजली और पेट्रोल की कीमत बढ़ाई गई है। वजीर आजम को बताया है कि बिजली का बिल अदा नहीं करेंगे। वजीर आजम पाकिस्तान साहब को बता दिया है कि हम बिजली के बिल नहीं भरेंगे और टिम्बर मार्केट से आज से हमने बिलों की अदायगी रोक दी है। इलेक्ट्रिक को नहीं, निप्रा को भी बोलेंगे कि तुम भी होश के नाखून लो, रेट पर रेट बढ़ाते जा रहे हो, बिल नहीं भरेंगे तो अब बिलों का मुकम्मल बाइकाट का ऐलान करते हैं। ताजरों का कहना है कि महंगाई की वजह से कारोबार तबाह हो गया है। कैमरामैन मोहसिन के साथ अंजुम वहाब, ARY न्यूज कराची। और यहाँ पे आपको बताएंगे कराची में लिंक रोड पर नाजायज टैक्स वसूली के खिलाफ डंपर और ऑयल टैंकर मालिकान ने धरना दे दिया, जो 8 घंटे जारी रहा। डंपर एसोसिएशन के चेयरमैन लियाकत महसूद ने बताया कि इंतजामिया ने मुज़ाकरात की दावत दी है। एडिबल ऑयल टैंकर एसोसिएशन के चेयरमैन मुख्तावर के मुताबिक इंतजामिया ने लिंक रोड पर कायम कांटा 5 दिन के लिए बंद कर दिया। इंतजामिया ने लिंक रोड पर वाक़ नाजायज टोल प्लाजा और कांटा खत्म करने का ऐलान न किया तो दोबारा लिंक रोड गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर देंगे।
ऑयल टैंकर एसोसिएशन के शम्स शहवानी के मुताबिक मुज़ाकरात में डीसी मुलीर, NHA, मोटरवे पुलिस, जिले पुलिस और दीगर हुकाम शामिल होंगे। बात करेंगे बदलते मौसम के हवाले से। आपको बताएंगे इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान रावलपिंडी, इस्लामाबाद में मजीद बारिश की पेशगोई की है। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, गुजरात, पेशावर, कोहाट, मर्दान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्किल है। कराची में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने और सिंध के साहिली पट्टी पर हल्की बारिश का इम्कान है। पाकपतन दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे के सैलाब से हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गईं। सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले 2 वक्त की रोटी से भी महरूम हो गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। पाकपतन में तारीख का बदतरीन सैलाब, दरिया से मुलेका इलाकों में तबाही मच गई। कई घर और फसलें पानी में बह गईं। मुतासरीन खाने पीने से महरूम हो गए। नंबरदार इत्तेहाद के ओहदेदारान मुतासरीन के लिए खाना और पानी लेकर मुतासरा इलाकों में पहुंच गए। पाकपतन में सैलाब की जो आफत आई है उसमें तकरीबन 100 के करीब देहात और सैकड़ों बहनियां तबाह हो चुकी हैं। मेरी वजीर आला पंजाब से अपील है, दरख्वास्त है कि इनका कुछ करें। मेरे किसान रुल गए और ऊपर से बिजली के बिल जो इस कदर सख्त आए हैं वो लाखों रुपए के, वो कैसे अदा कर सकेंगे। अपन खेमा बस्तियां इन्हें जो हुकूमत ਨੂੰ बाहर निकलना चाहिए थे, दरियावां दे विच जाना चाहिए। सैलाब से मुतासर होने वाले इलाकों के मुकीनों के पास न खाने को कुछ है, न रहने को छत है। हमारा हुकूमत वक्त से ये दरख्वास्त है कि वो इनका कुछ करें, वरना ये इलाका जो है ये बिल्कुल खत्म हो गया है। मुतासरीन कहते हैं कि हुकूमत पाकपतन को आफत ज़दा करार देकर सैलाब से मुतासर होने वाले काश्तकारों की बहाली के लिए अमली इक़दाम उठाए। कैमरा टीम के साथ इमदाद हुसैन, ARY न्यूज़, पाकपतन।